पूछने के चक्कर में थे। हजरत आयशा गई, कहा आका पूछ लूं? नबी बोले पूछो। आका आप मेराज को गए, अल्लाह में और आप में जो राजो नियाज की बातें हुई उनमें से सिर्फ एक बात बता दो। नबी बोले आयशा इतनी ऊंची उड़ा, ये तुम नहीं बोल रही हो, तुम्हारे पीछे मेरा सिद्दीक बोल रहा है। अरे नबी जानते थे, इतना प्यार भरा अंदाज है, क्या प्यारा अंदाज। और तुम हो अपने भाइयों से बातें करोगे तो तू थोड़ा बिगड़ा हुआ माथे की घुंडी मुस्कुरा के रहा करो, आपस में प्यार मोहब्बत से रहा करो, जिधर को गुजरा करो सलाम किया करो, एक दूसरे के काम में आया करो। अब कहने लगे, मेरे नहीं बोले आयशा ये तुम नहीं हो, तुम्हारे पीछे कोई और है। कहा वही है। कहा जब वादा कर लिया तो बताऊंगा। मेरे नबी बोले आयशा राजो नियाज की बात बता दूं। अबू बकर सिद्दीक ना तड़प रहे थे घर में, बातें क्या हुई एक बात का पता चल जाए फिर मौजू का पता चल जाए। क्या बात? वाह, इतने तड़प रहे बैठे नहीं थे, बेकरार थे। जो राजो नियाज की बातें थी उनमें से एक बात तुम्हें बता दूं या रहने दूं? चलो छोड़ो, आपकी तकरीर में कहूंगा। अच्छा 1400 साल के बाद तुम इतने बेकरार हो तो अबू बकर सिद्दीक कितने बेकरार होंगे? सोचो, गौर करो। मैंने बात छेड़ी बताने के लिए, मगर तुम्हें इसलिए लोहा गर्म कर रहा हूं ताकि एकदम हथौड़ा मारो। जी हजरत आयशा से कहने लगे, मेरे नबी बोले बैठो। आयशा अल्लाह में और जो मुझ में ना राजो नियाज की बातें हुई हैं उन बातों में से एक ही बताऊंगा। कहा जी आका एक ही बता दो। कहा वो ये है, अल्लाह ने मुझसे कहा ऐ महबूब जो आपके उम्मतियों में से ईमान वाला तो टूटे हुए दिलों को जोड़ देगा, नफरतों को मिटा देगा, आपस में मेल मोहब्बत करा देगा, उनकी दुश्मनी खत्म कराकर मिला देगा। जो टूटे हुए दिलों को जोड़ देगा ऐ महबूब उसे मैं बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में भेज दूंगा। यार बड़ी खुशी की। अब तुम अपने गिरबान में झांकते रही हो कि हमने कितनों को तोड़ा और कितनों को जोड़ा, बुराई कर करके कितनों का दिल दुखाया या कितनों के काम आए, ये तुम्हें देखना भैया। मुझे पता नहीं है कितनों की मेंढे काटी है, कितनों के पेड़ काटे, कितनों की जमीन मारी है, कितनों का रुपया मारा, कितनों की मंगनी छुड़वाई है, कितनों के बच्चों का रिश्ता तोड़वाया, कितनों को थाने कचहरी में फंसवाया, कितनों को पुलिस को पैसे लेके पिटवाया। वो तुम समझियो, मेरा काम है सिर्फ बताना। लेकिन सुनो सुनो, सुनने की बात है। अब हजरत आयशा बोली आका मैं अभी आ रही हूँ। उन्हें मालूम था ये जा रही है अपने अब्बा के पास। नबी बोले हम जाओ, मालूम है मुझे कहाँ जा रही हो, मेरा सिद्दीक इंतजार करता होगा। हजरत आयशा दौड़ती हुई गई, कहने लगी अब्बा जान अब्बा जान अब्बा जान। अबू बकर सिद्दीक बोले बेटी आ गई, जल्दी बताओ। अब्बा जान इतनी प्यारी बात है, इतनी प्यारी, खुश हो जाओ, जल्दी बताओ, सब्र नहीं हो रहा है। हजरत आयशा बोली नबी ने फरमाया अगर जो टूटे हुए दिलों को छोड़ देगा अल्लाह ताला उसे बगैर हिसाब किताब की जन्नत में भेज देगा। सुभान अल्लाह। अब सुनो अब सुनो अब सुनो। अबू बकर सिद्दीक ने जब सुना ना तो अबू बकर सिद्दीक खुश नहीं, वो रोने लगे, आंखों में आंसू टप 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 दाढ़ी में होकर निकलने लगे। बेटी थी ना, बेटी आयशा, हाथ पकड़ा, अब्बा जान कोई तकलीफ हो गई, कहीं दर्द है, क्या बात है, परेशानी है, अब्बा जान बोलो। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे बेटी परेशानी नबी की उम्मत की है। अब्बा जान इतनी प्यारी बात नबी ने कहा, बेटी तुमने हदीस का एक पहलू समझा मगर अबू बकर से दूसरा पहलू सुन लो। लोगों इस बात को गांठ में बांध के ले जाना, नबी के फरमान का मतलब ये हुआ। अबू बकर सिद्दीक ने कहा बेटी अगर कोई टूटे हुए दिलों को छोड़ देगा तो वो जन्नत
دنوں میں جوڑنے والے کم ہوں گے، توڑنے والے زیادہ ہوں گے۔ آج کے بعد جوڑنے کا کام کرو گے، توڑنے کا بولو گے؟ جوڑنے کا۔ یہ تمہارے لیے نا جو سیٹھ صاحب کا چہلم ہے ان کی فاتحہ، تمہارے لیے اگر عمل کرو نا تو صحیح بتا رہا ہوں کامیابی کا پروگرام ہے بے شک، اور عمل نہیں کرو تو قرآن بھی سر کرو تو ویسے کا ویسے ہی، سمجھے؟ ویسے کا ویسے۔ اگر کسی بھائی کو میری بات بری لگی ہو تو معاف کرو، کیونکہ میں تمہارا دشمن نہیں ہوں۔ میں نے تو صرف قرآن و حدیث کا سہارا لیتے ہوئے تم تک پہنچنے کی کوشش کی۔ مجھے پتہ نہیں ہے کس کے حالات کیا ہیں، بس وہ آج کے بعد ان کے چہلم کی فاتحہ کے بعد بلکہ ابھی سے پکی سچی توبہ کر لے اور برائیوں سے بچ جاؤ۔ تھوڑے دنوں کی، تھوڑے ٹائم کی زندگی ہے یار، کچھ نہ کچھ تو کر جاؤ۔ میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ترجمہ کرو۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ، تم میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے، یدعون الی الخیر، جو خیر کی دعوت دے، ویأمرون بالمعروف، اور اچھائیوں کا حکم دے، وینہون عن المنکر، اور برائیوں سے روکے، وَأُولَئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہیں۔ دوسری آیت پڑھی تھی میں نے، تبارک الذی بیدہ الملک، برکت والی ہے وہ ذات اللہ کی جو بادشاہوں کا بادشاہ، میرا ترجمہ کرو، جو بادشاہوں کا بادشاہ۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اور ہر ممکن شے پر قادر ہے۔ الذی خلق الموت والحیات، اللہ کی وہ ذات ہے جس نے زندگی کو پیدا کیا اور موت کو پیدا کیا، اللہ ہی کی ذات۔ الذی خلق الموت والحیات، کیوں؟ لیبلوکم، تاکہ تم کو آزمایا جائے، ایکم احسن عملا، تم میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس میں جو غلطی ہو گئی ہو، میں بھی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، سب کو گواہ بنا کر کے۔ آپ لوگ بھی توبہ کر لو میرے ساتھ میں، پڑھیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ سیٹھ صاحب کے بچوں کے لیے یہ وصیت ہے، غفران بھائی اور عبد الغفار بھائی، جیسے آپ کے باپ نے نام روشن کیا، بڑے بڑے عالموں کو بلا کر کے جلسہ کیا، مدرسوں کو دیکھا، مسجدوں کو دیکھا، اچھے لوگوں کی مدد کی ہے، اچھے کام کیے، تو ان کی اولاد سے بھی میں یہی امید رکھتا ہوں۔ بولو انشاءاللہ تمہارے گھر سے اگر کوئی بھوکا آئے تو بھوکا نہ جائے، تو پیٹ بھرا ہوا جانا چاہیے۔ اپنی ماں کی خدمت کرنا، اب تمہارے وہی باپ ہے، وہی تمہاری ماں، ان کا دل دکھنا نہیں چاہیے۔ ایسا ہرگز نہ ہو وہ سوچے کہ میرے شوہر چلے گئے، اب بچے میری سنتے ہی نہیں ہیں۔ پہلے بھلے تم کم سن رہے ہو، لیکن اب تم پہ ڈبل ذمہ داری آ رہی ہے۔ اپنی ماں کا مکمل خیال رکھو، سارے لوگ، اور اپنے بھائیوں کو، رشتہ داروں کو، سب کو، گاؤں والوں کو، سب کو نبھا کر کے چلو، تاکہ لوگوں کو لگے کہ آج سیٹھ صاحب تھے، ان کے بچے بھی ان کے طریقے پر۔ جب آج عالم لوگ، حافظ لوگ، قاری لوگ، شاعر لوگوں نے حضرت، اور یہ انہوں نے مجھ سے بہت کچھ فون پہ بتایا تھا، لیکن میں سامنے تعریف کرنا نہیں چاہتا ہوں، بس دل سے کہتا ہوں اللہ ان کے اچھے اعمال کو قبول فرما لے، اور برے ہوں تو انہیں معاف کر دے۔ سب لوگ کلمہ شریف پڑھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات۔ السلام علیکم۔